बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुढ़ापे को देखकर अक्सर लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि सफ़ेद बालों की क्या अहमियत है। जो लोग सफ़ेद बाल को देखकर परेशान हो जाते हैं और इन्हें जड़ से उखाड़ देते हैं कि दोबारा ना आ जाएं, हम आपको हदीस नबवी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में बताएंगे कि सफ़ेद बालों का आना कैसा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस मुसलमान के सफ़ेद बाल हों वो इनको ना उखाड़े, क्योंकि वो सफ़ेद बाल क़यामत के दिन बंदे के लिए नूर बनकर ज़ाहिर होंगे। सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला जितनी तादाद में सफ़ेद बाल होंगे, सफ़ेद बाल के हिसाब से इस बंदे की नेकियों में इजाफ़ा कर देगा और एक एक बाल के बदले इसकी नेकियों को मिटा दिया जाएगा। या बिन सईद से मरवी है कि मैंने सैयद बिन सईद को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में पहले फ़र्द हैं जिसने अपनी मूँछों को काट दिया, और आप अलैहिस्सलाम जब बुढ़ापे को पहुँचे तो आप अलैहिस्सलाम के बाल सफ़ेद हो गए। तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा कि ये क्या माजरा है। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि ए मेरे दोस्त, ये मेरी रहमत है। बालों के सफ़ेद होने से इंसान की शान व शौकत और इज़्ज़त व वक़ार बढ़ जाता है और तमाम बुरे कामों ने बचने की अलामत है। इब्राहीम ने अर्ज़ किया, ए मेरे मौला, ये तो तेरी बड़ी शान है। ए अल्लाह, मेरे वक़ार को बुलंद फरमा। माल मशको उन्ना तशरीफ़ शरीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि जो मुसलमान बूढ़ा हो गया तो इसका बुढ़ापा इसके लिए क़यामत के दिन नूर बनकर उभरेगा। एक बंदा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग सफ़ेद बालों को उखाड़ देते हैं। इसका जवाब सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा अपने सफ़ेद बालों को उखाड़ता है तो इसने क़यामत के दिन अपने नूर को ख़त्म करके उखाड़ लिया। अल सही अल तरतीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़ेद बाल क़यामत के दिन इंसान के लिए नूर हैं। इन सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला इस बंदे को नेकियां लिख देगा और गुनाहों को ख़त्म कर देगा और इस बंदे का मर्तबा बुलंद फरमा देगा। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुआ और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से बेहतर बंदा कौन सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा बुढ़ापे में पहुंच गया और इसकी नेकियां सबसे ज़्यादा हैं, वो सबसे बेहतर है। इसने फिर दरियाफ्त किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बुरा शख्स कौन सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बुढ़ापे में गया और इसके गुनाह ज़्यादा हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला का हुक्म है कि जब मेरा बंदा 40 साल की उम्र को पहुंच जाता है तो मैं इसको 3 अमराज से बचा लेता हूं। नंबर 1 दीवानगी, नंबर 2 कोढ़ और जल्द के सफ़ेद दाग का होना। जब मेरा बंदा 50 साल की उम्र को पहुंच जाता है तो मैं कब्र में इसका हिसाब किताब आसान कर देता हूं। जब मेरे बंदे की उम्र 60 साल पहुंच जाती है तो मैं इसका ध्यान अपनी इबादत की तरफ कर देता हूं। जब मेरा बंदा 70 बरस का हो जाता है तो मेरे फरिश्ते इस बूढ़े बंदे से प्यार करना शुरू कर देते हैं। जब वो 80 साल की उम्र को पहुंच जाता है तो इसके नेक माल लिखे जाते हैं और बुरे माल को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। जब बंदे की उम्र 90 साल हो जाती है तो फरिश्ते फरमाते हैं कि ये अल्लाह ताला का ख़ास बंदा है, इसने सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इससे मुराद है कि इस बंदे की उम्र पूरी हो चुकी है और रूह को इसके जिस्म में कैद करके रखा है, बस ये वसाल के करीब है। जब बंदे की उम्र बहुत ज़्यादा हो जाती है तो इसके होश व हवास कायम नहीं रखते। वो जो मुंह में आता है बोल देता है, इसको पता नहीं चलता कि वो क्या कर रहा है, कौन से अल्फाज बोल रहा है। इसकी उम्र में अल्लाह ताला इस बंदे के जवानी के सारे गुनाह माफ़ कर देता है। इससे कोई गलती हो जाए तो इसको माफ़ कर देता है। बाह वाला तौबा का दरवाज़ा खुला है। हज़रत जाबर
رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ابھی میرے پاس آئے اور فرمایا کہ قسم ہے مجھے اللہ تبارک تعالیٰ کی جس نے حق و سچ کے ساتھ آپ کو بھیجا ہے، ایک آدمی نے 500 سال تک سمندر میں ایک پہاڑ کے اوپر رہ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزار دیے۔ یہ پہاڑ تقریباً 50 مربع میل پر مشتمل ہے۔ یہ پہاڑ کئی سینکڑوں میل پہلے سمندر کے اندر واقع ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بندے کے لیے اس پہاڑ پر میٹھے پانی کا چشمہ عطا کر دیا جس کی دار ہاتھ کی انگلی کے برابر ہے۔ اس پہاڑ کے پاس ایک انار کو اگا دیا ہے جس پر ہر دن ایک انار لگ جاتا ہے۔ وہ بندہ پہاڑ سے نیچے آتا، انار سے پیٹ بھر کر وضو کرتا اور خدا کریم کی عبادت میں مصروف ہو جاتا تھا۔ جب وہ نیک بندے کی موت کا وقت آیا تو اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ میری موت سجدے کی حالت میں آ جائے اور میرے جسم کو پاک صاف جگہ پر محفوظ کر دیا جائے، اور جب قیامت کے دن مجھے زندہ کیا جائے تو سجدے کی حالت میں زندہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ خواہش کو پورا کر دیا۔ ہم آسمان پر جاتے اور زمین پر اترتے وقت اس کو سجدے کی حالت میں دیکھتے ہیں۔ روز قیامت جب اس شخص کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو فرمائے گا، اے میرے بندے میری رحمت سے جنت میں چلا جا۔ تو یہ بندہ سوال کرے گا، اے مجھے میرے ان نامہ اعمال کی وجہ سے جنت میں کیوں نہیں بھیجا جا رہا؟ بات یہی قصہ ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جا بندے میری رحمت سے جنت میں چلا جا۔ تو بندے کہے گا، اے اللہ میرے عمل کی وجہ سے مجھے جنت کیوں نہیں عطا کی جا رہی؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس سے فرمایا کہ تجھے جو نعمتیں میں نے عطا کی ہیں اس کا وہ تیرے عمل کا دونوں کا حساب کتاب ہوگا۔ صرف آنکھ کی عطا کی گئی نعمت سے اس کے 500 سال کے سارے نیک اعمال ختم ہو جائیں گے اور باقی سارے اس کے جسم پر جو احسان ہوں گے وہ زیادہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اس بندے کو جہنم میں ڈال دو۔ جب اس کو جہنم میں لے جانے کے لیے پکڑا جائے گا تو وہ بندہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت کے ذریعے جنت میں بھیج دو۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میرے اس نیک بندے کو ادھر لاؤ۔ جب اس کو لایا جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھے کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ آپ ہی مجھے زندگی دینے والے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تجھ کو 500 سال تک زندہ رکھ کر عبادت کی توفیق دینے والا کون ہے؟ وہ جواب دے گا، یا اللہ آپ نے ہی مجھے زندہ رکھا اور عبادت کی ہمت دی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تجھے سمندر میں پہاڑ کے اوپر کس نے بچایا اور وہاں پانی اور انار مہیا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ جواب دے گا، یا اللہ آپ نے ہی مجھے سب کچھ عطا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تیرے کہنے پر ہی میں نے تیری جان سجدے کی حالت میں نکالی اور سجدے کی حالت میں دوبارہ ڈالی۔ یہ سب میری رحمت کی وجہ سے ہوا ہے۔ میں اب بھی تجھے اپنی رحمت کی وجہ سے ہی جنت میں داخل کر رہا ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا و آسمان میں جو کچھ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ خداوند کریم سے دعا ہے کہ ہم کو بھی اپنی رحمت سے جنت میں داخل کر دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہر مسلمان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔